अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलुल्लाह। मोहतरम बहनों और अजीज भाइयों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये जो ग्रुप बनाया गया है हमारा, आपने देखा होगा इसका नाम रखा गया है द चेंज मेकर। और इसके अगराज व मकासद ब्रीफ में आपके सामने उस ग्रुप में बताए गए थे कि इससे मुराद क्या है और ये काम हम क्यों करना चाहते हैं, कैसे करना चाहते हैं। लिहाजा ये एक जर्नी है, ये एक सफ़र है इंशाअल्लाह कि हमको चेंज मेकर बनना है। और जो हमारा मकसद है तहरीक इस्लामी से ज्वाइन होने का, वो अचीव करने के लिए वो क्या चीज़ें, सलाहियतें, स्किल, हुनर की ज़रूरत है जो हम सीखेंगे इंशाअल्लाह। तो ये पहला सेशन है जिसकी शुरुआत अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग इसमें कर रहे हैं। तो मोहतरम भाई और बहनों, आपका इस ग्रुप में और इस कोर्स में दिल से इस्तकबाल है। और मैं अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करता हूँ कि हमारी इन कोशिशों को अल्लाह सुब्हानहू तआला कामयाब करें और इस ख्वाब को हमारे शर्मिंदा ताबीर फरमाएं। आमीन या रब्बल आलमीन। आपने देखा होगा कि जो हमारा काम है, हमारा मिशन है, मैं इसकी शुरुआत इंशाअल्लाह प्रेजेंटेशन के थ्रू करना चाहूँगा और आप हजरात उसको गौर से देखें। दूसरी चीज़ भाई और बहनों, उसमें ये है कि ये जो पूरा कोर्स है ये हमको कंप्लीट करने तक, एटलीस्ट जितना हमने बनाया है वहाँ तक हमें इसमें जुड़े रहना है, लगे रहना है। जो जो वक्तन फ़वक्तन इसके असाइनमेंट्स दिए जाएंगे, एक्सरसाइजेस करवाई जाएंगी, हमारी स्किल के अंदर इजाफा किया जाएगा, इसको एनहांस की जाएगी, उसमें आपको लगे रहना है और उसको कॉम्प्लाई करते रहना है। लिहाजा उसके लिए बेहद ज़रूरी है कि हम इसमें पूरी यकसुई के साथ, पूरी कंसिस्टेंसी के साथ में बने रहें। हम शुरुआत करते हैं इंशाअल्लाह। हमारे प्रेजेंटेशन से कि मुझे, क्या आप लोगों को स्क्रीन नजर आ रहा है? ओके, देखिए ये हमारा वर्कशॉप है, ये वर्कशॉप चलते रहेंगे आगे भी। और नाम ये हमने इसलिए रखा है चेंज मेकर। चेंज मेकर इसलिए भाई और बहनों कि इसकी डेफिनेशन अगर आप देखेंगे ना, तो ये वो लोग होते हैं या हैं जो पूरी सोच समझकर, पूरी शऊर के साथ में किसी प्रॉब्लम को, चाहे वो एनवायरमेंटल प्रॉब्लम हो या सोसाइटी का प्रॉब्लम हो, उसको सॉल्व करते हैं और बहुत ही अलग अलग और क्रिएटिव वे में इसको सॉल्व करते हैं। तो लिहाजा आपके शऊर में अब आप अपने आप को मुदर्रिस, मुकर्रिर या और कोई गुफ्तगू करने वाला नहीं समझे। अपने आप को आप ये टैग दे कि मैं चेंज मेकर हूँ। हमारा हर भाई ये समझे अपने आप को कि वो चेंज मेकर है। लिहाजा ये शब्द शऊर में रहेगा तो आपकी हर गुफ्तगू और हर बात क्या करेगी, चेंज लाने का सबब बनेगी। और यही हमारा ऑब्जेक्टिव है। ये बात को समझे आप, अपने आप को लाशऊर में भी और शऊरी तौर से भी चेंज मेकर समझे। मेरी हर गुफ्तगू, मेरी हर तकरीर, खुतबा, दरस कुरान, दरस हदीस, डिबेट और ओपन डिस्कशन, उसका मकसद, उसका आउटकम, उसका हासिल लोगों के अंदर चेंज लाना है, सिस्टम के अंदर चेंज लाना है, हर तरह से वो चेंज लाना है कि जो इस्लाम के मुताबिक, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के मुताबिक हो जाए। यही हमारा मिशन है। लिहाजा अब देखिए हमारी सबसे बड़ी खुसूसियत क्या है। हमारी सबसे बड़ी खुसूसियत हमारी फिक्र है। दुनिया में कई अंजुमने, कई ऑर्गेनाइजेशंस है, दीनी, समाजी, हर तरह की, लेकिन हमारे पास जो चीज है पूरी इंसानियत को देने के लिए, जो हमारे रब ने, हमारे नबी ने हमको दिया है, वो है हमारी फिक्र। तो ये फिक्र को हमने पूरी दुनिया में आम करना है। क्या मुस्लिम, क्या गैर मुस्लिम, हर एक के जहन में उनके रब का वो पैगाम चला जाए जिसके लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको बहैसियत फर्द और उनको बहैसियत मजबूरी हमको
پیدا کیا ہے. کیا ہے؟ اب ہماری فکر کیا ہے؟ آپ جانتے ہیں اقامت دین ہے ہماری فکر. دین کو قائم کرنا، اس کو ہم نظام عدل و قسط بھی کہتے ہیں. یہ ہماری جماعت کا ہی نہیں بلکہ پوری امت کا، پوری انسانیت کا مشن ہے. اس کو ہم نے ایک چھوٹا سا ایک سلوگن بنا دیا. یہ لوگ اس کو ہم نے عام کرنا ہے کہ ہمارا مطلوب رضا الہی، ہمارا مقصود نظام الہی. لہذا جب یہ چیز ہماری ویلیوز کلیئر کرتی ہے، ہماری قدریں اور ہماری ایکشنز کلیئر کرتے رہے گی ہمیشہ، شعوری طور سے بھی اور لاشعوری طور سے بھی. اب آپ دیکھیں کہ ہمارا مشن کوئی معمولی مشن نہیں بلکہ انبیائی مشن ہے. میقاتی مشن ہم نے کیا سیٹ کیا؟ امیر جماعت کی تقاریر اور سب کچھ سنے ہوں گے اپنے، کہ اس میقات کا جو مشن ہے وہ اور مین جنرل سے ہم نے اور اس کو اسپیسیفکلی کر لیا ہے، ہمارے جنرل مشن سے بھی اور وقت کے حالات کے مطابق امیجیٹ مشن بھی. اور وہ یہ ہے کہ ہم نے پبلک اوپینین کو چینج کرنا ہے، ٹو چینج دی پبلک اوپینین. یہ میقاتی مشن ہے. اگر آپ نے پروگرام، پالیسی اور ساری چیزیں سنی ہوگی امیر جماعت کی وقتاً فوقتاً تقاریر، اور ہمارے ذمہ داران بھی جو ہم کو گائیڈ کرتے رہتے ہیں، یہ ہے پبلک اوپینین کو چینج کرنا. اس کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ جو ٹولز ہیں ہمارے پاس میں، کئی ٹولز ہیں. میڈیا ایک بہت بڑا ٹول ہے. سوشل میڈیا ہو سکتا ہے، ڈیجیٹل میڈیا ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ جو ایکٹیو ٹولز ہیں نا، وہ آپ اور ہم ہیں جو ہر ہفتے درس قرآن، درس حدیث، خطبات جمعہ دیتے ہیں، ماہانہ تربیت اجتماع دیتے ہیں، لوگوں سے انٹریکٹ ہوتے رہتے ہیں. اور اتنے سارے لوگوں سے ہم لوگ ایوری ویک کنیکٹ ہوتے ہیں، مے بی ان تھاؤزینڈس اور مے بی ان لیکس. اگر مہاراشٹر کی بات لیں یا اگر ہم پورے انڈیا کی بات لیں تو ہم ڈائریکٹلی کنیکٹ ہو رہے ہیں تھرو ہمارے ہفتے واری اجتماعات اور بھی جتنی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جس میں ہم پبلک کو ایڈریس کرتے ہیں، بات کرتے ہیں. اب ہم کو مل جل کر سب کو یہ کرنا ہے کہ ہماری یہ ایکٹیویٹی ایسی ہو کہ جس کے ذریعے یہ پبلک اوپینین چینج ہو جائے، ہمارے اپنے امت کا بھی اور برادران ملت کا بھی اور پوری دنیا کا. اب ہم دیکھیں پہلے کہ ہمارے تعلق سے فی الحال پبلک اوپینین کیا ہے. اس میں آپ کو سب سے پہلے آگے لے کے جاتا ہوں اور یہ بتاتا ہوں کہ ہمارا جو فی الحال جو پرسپشن ہے نا بھائی اور بہنوں، وہ کیا ہے، ہم لوگ کو لوگ کیا سمجھ رہے ہیں. آپ کو اگر اندازہ ہوگا کہ فی الحال ہاؤ ڈو پبلک لک ایٹ اس، ہماری طرف لوگ کس طرح سے دیکھتے ہیں، تو ذرا اس میں نیچے آپ بتائیں کمنٹ میں کہ لوگ ہم کو کس نظریے سے دیکھتے ہیں. فوری بردر حذیفہ سے درخواست ہے کہ یوٹیوب کا دیکھیں، کچھ لوگ یوٹیوب پر بھی ویٹ کر رہے ہیں. جی تو جی کیا کیا بول کے لوگ ہم کو دیکھ رہے ہیں؟ یہاں چیٹ باکس کے اندر آپ ٹائپ کر سکتے ہیں، جلدی جلدی ٹائپ کریں گے، ہم کو پتا چلے گا کتنے لوگ ایکٹیو ہے. بولتے رہے. دائی اللہ، اوکے. نیگیٹو تھاٹس ہے، لیڈر بول کے کرتے ہیں، اوکے. اور امید کی نظر سے دیکھتے ہیں، سوشل آرگنائزیشن دیکھتے ہیں، دائی بولتے ہیں، دہشت گرد بھی بولتے ہیں. جی اور کیا بولتے ہیں ہم کو؟ بیکورڈ کہتے ہیں، خیر خواہ کہتے ہیں، اینیمی. دیکھیے مکس ریاکشن آ رہی ہے کہ لوگ جی وومن آر سپریس یہ بول کر ہم کو دیکھتے ہیں. اچھا ہم میرے خیال سے آپ نے امت مسلمہ کے تعلق سے لے لیا یہ سوال. میں اب اسپیسیفکلی کہتا ہوں کہ ہم کو یعنی تحریک اسلامی کو لوگ کیا بول کر دیکھتے ہیں، کس نظریہ کی زاویے سے دیکھتے ہیں. جماعت اسلامی یا تحریک اسلامی کو لوگ کس زاویے سے دیکھتے ہیں؟ خدمت خلق اور کچھ اچھے کام.
चेंज मेकर, टीचर्स, हेल्पफुल, अच्छे नजर से, रहबर बोल के देखते हैं। ओके, अच्छी बात है। ठीक। तो इसमें कहीं भी किसी ने ये नहीं लिखा कि हमको इकामत दीन के अलमबरदार की हैसियत से देखते हैं। कहीं दिख रहा है कि आपको किसी का कहना है ऐसा कि लोग हमको इस हैसियत से देखते हैं? नहीं। हमको भाई और बहनों, यही हमारा परसेप्शन चेंज करना है कि लोग हमको अपने इकामत दीन की नजर से देखें कि ये इकामत दीन के अलमबरदार लोग हैं। ये परसेप्शन हमने चेंज करना है। ठीक है, इंशाल्लाह। तो इसके लिए हमको करना क्या होगा? हमारा पब्लिक ओपिनियन बिल्ड करने के लिए हमारे जो दुरूस है, हमारे जितने भी तकारीर है, उसमें हमको लोगों को वो चीजें बतानी है। अब वो चेंज कैसे होगा? देखिए, मैं इसके अगराज और मकासद आपके सामने बता चुका हूँ। इसको ग्रुप पर भी वक्तन फौक्तन इसको इंशाल्लाह शेयर किया जाएगा कि हम क्या करने वाले हैं। इकामत दीन के एक तो मराहिल हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे आज इसमें कि वो क्या मराहिल है। ये आपने बताना है, आपको पता है कैसे क्या क्या मराहिल है ये, है ना? इसका इदराक, उम्मत को उनका रोल याद दिलाना है, उसके लिए काम करने पर उभारना है उनको। इसके लिए अपने प्रोग्राम के कंटेंट क्या होने चाहिए ये डिस्कस करेंगे, सीखेंगे हम। और लोगों को कुरान की आयत, हदीस, सीरत से जोड़ने से कैसे उनसे सहारा लिया जाएगा, कैसे हम जोड़ेंगे। और अपनी बात को बेहतरीन तरीके से रखने के लिए एक सेकंड पार्ट रहेगा, ये प्रेजेंटेशन स्किल क्या रहेगी, वो भी हम इंशाल्लाह ताला सीखेंगे। बहुत ही प्रोफेशनल वे में इंशाल्लाह इसका एहतमाम करेंगे। तो फिर प्रेजेंटेशन स्किल के अंदर जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, नई नई टेक्नोलॉजीज और टेक्निक्स है, मल्टीमीडिया है, उसका इस्तेमाल अभी तक हम क्या करते रहे? वही रिवायती तरीके से हम लोग या तो तफहीमुल कुरान या किसी और को तौफीक होती है तो दो तीन तफासिर पढ़ते हैं, वही लाके बोल देते हैं, वही सियाक, वो वही सारी चीजें जो रिवायती है हमारी। जनरली उसकी वजह से ये होता है कि हम लोगों से कनेक्ट नहीं हो पाते, है ना? कनेक्ट नहीं हो पाने की वजह से हमारे साथ में वो चेंज नहीं आ रहा है। हमारी बयानिया यानी नैरेटिव बिल्डिंग के लिए हम अब लेटेस्ट टूल एआई का इस्तेमाल करेंगे, वो भी सीखेंगे हम। रिसोर्सेज अच्छे अच्छे कहाँ से मिलेंगे, कंटेंट कैसा तैयार किया जाएगा, उसके बारे में हम इंशाल्लाह सीखेंगे। और सामाइन को एंगेज एनकरेज कैसे करेंगे ताकि वो हमारा हिस्सा बने, पार्ट बने। और मकासद अपने जो ऑब्जेक्टिव है वो कैसे हासिल हो, वो हासिल हो रहे कि नहीं हो रहे, इसका अंदाजा हमको कैसे होगा, ये भी हमने सीखना है। कि हमारी दुरूस एक मस्जिद में कई सालों से चल रहे हैं, लेकिन क्या वो इफेक्टिव है, क्या लोग उससे जुड़ रहे हैं, वगैरह वगैरह। ये सारी चीजों का अंदाजा कभी होता नहीं है। इसका ऑडिट या इसका इहाता भी हम लोग कभी करते नहीं, हम बस अपना काम करते चले जा रहे हैं सवाब की नीयत से। तो भाई और बहनों, ये नहीं होना चाहिए। हमारा हर काम जो है ऑब्जेक्टिव ओरिएंटेड होना चाहिए। लिहाजा अब हम ये काम हम करेंगे। मैं मुख्तसरन इकामत दीन के खदोखाल क्या है, कैसे है, आप सब जानते हैं, हम पहले से देख रहे हैं। लेकिन फिर भी आपके सामने थोड़ा सा मैं रिवाइव कर देना चाहता हूँ इसको कि हमारा जो इकामत दीन है वो तब्दीली का नाम है, चेंज का नाम है। हमारा नाम भी हमने अब चेंज मेकर ही रखा। तो खानदानी निज़ाम को वो चेंज कर देना चाहता है, समाजी, सियासी, माशी, हर चीज को वो चेंज कर देगा कुरान और सीरत की रोशनी में, है ना? यही अपना काम है। जरूरी क्यों है? मकसद वजूद है, हर मोमिन पर ये फर्ज है, उम्मत मुस्लिमा पे फर्ज है। ये बातें हमको अपने ऑडियंस को, अपने मुखातबीन को बतानी है।
اور دین اسلام ہی پوری انسانیت کی سچی خیر خواہی اور بھلائی چاہتی ہے، اسی میں ان کی بھلائی مضمر ہے۔ یہ بات ان کو باور کرانی ہے ہمارے اس چیز کی وجہ سے۔ کیوں ہے یہ؟ اس کے ریفرنسز سے ہم جانتے ہیں بھائی اور بہنوں کہ کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم کو امت دنیا پر گواہ بنایا، رسول کو ہم پر گواہ بنایا۔ یہ فیمس آیتیں ہیں، ہم دیکھتے رہتے ہیں، اور اس کو قائم کرنے کا کیسا حکم ہے یہ لوگوں کو ہم بتائیں۔ جنرلی دیکھا آپ نے کہ ہم نے سروے کے ذریعے، اسٹڈیز کے ذریعے لوگوں کو جب پوچھا نا، تو وہی سارے رسپانسز آئے جو آپ نے اس چیٹ باکس کے اندر ڈالے کہ ہم کو خیر خواہ سمجھتے ہیں، راشن بانٹنے والے، فیس دینے والے، اچھے لوگ وغیرہ وغیرہ سمجھتے نہیں سمجھتے تو یہ نہیں سمجھتے کہ یہ اقامت دین کے علمبردار ہے۔ بس یہی وہ چیز ہے جو اب ہم نے لوگوں کو باور کرانی ہے۔ یہی چینج آف پبلک اوپینین ہے، یہی وہ چینج آف پبلک اوپینین ہے کہ اقامت دین کے خد و خال اور وہ ضروری کیوں ہیں، انسانیت کا اس میں بھلا کیسے ہے، یہ ہم کو پوری دنیا کو بتانا ہے۔ اس کے لیے ہمارے یہ تمام ٹول ہے، ذرائع ہیں، اس کو اچھے سے اچھے طریقے سے ہم استعمال کر کے لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں۔ لوگوں کو پھر یہ بھی ہم بتائیں کہ جب یہ کام ہو جائے گا نا، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے ان کا فائدہ کیا ہونے والا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ضرور زمین میں ان کو خلافت دے گا، اور جیسے ان سے پہلوں کو دی تھی۔ دوسری سب سے بڑی چیز، ان کے قدم جما دے گا۔ آج ہمارے قدم اکھڑے ہوئے، ہمارا دین جو ہے آج ایسا لگتا ہے کہ بے یار و مددگار ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو اسٹیبلش کر دیں گے۔ اور پھر اتنا ہی نہیں، ہم کو جو سب سے بڑا کنسرن ہے کہ حالت خوف کو اللہ سبحانہ تعالیٰ حالت امن سے بدل دے گا۔ آپ سوچئے اتنی بڑی اسکیم، اتنا بڑا سولوشن اس کرنٹ سب سے بھیانک ایشوز کا ہمارے پاس ہے، ہمارے رب نے ہم کو دیا ہے، لیکن اس امت کو بتانے والا کوئی نہیں۔ امت جو ہے نا امیدی کا، خوف کا، مایوسی کا شکار ہے، جبکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ ہے۔ یہ کون بتائے گا؟ یہ میں اور آپ بتانے والے ہیں۔ لہذا یہ تمام آیتیں ہیں جو ہم کو اس کے لیے استعمال کرنی ہے، بتانی ہے۔ کیسے ہوگا؟ آپ کو لگتا ہوگا کہ ہم اتنے کم لوگ ہیں اور ہماری بات کون سنے گا، بہت ہی کم لوگ ہیں، واقعی بہت کم لوگ ہیں۔ لیکن اگر آپ دیکھیں گے نا ایک موٹا موٹا حساب، تو آپ کو پتا چلے گا کہ اللہ کے رسول نے شروعات کہاں سے کی۔ 10 سال میں ہارڈلی 100 لوگ بنے ہوں گے، لیکن وہی ایک سال کے اندر 313 ہو گئے، اگلے سال وہ 1000 ہو گئے، اور آپ دیکھو 3 سال میں پورا مدینہ مسلمان ہو گیا۔ ہاں، اس کے بعد حجۃ الوداع میں 1 لاکھ، پھر پورا عرب، پھر 2/3 ورلڈ، 1 بلین، ابھی 2.8 بلین تک پہنچ جائیں گے 2050 میں۔ اقامت دین تو ہوگا، اسلام تو پھیلے گا، تو اس سے مایوس ہونا نہیں ہے، لیکن ہم کو اپنی پاور کا بھی اندازہ ہونا چاہیے۔ آپ سوچئے پورے مہاراشٹر کے 11 کروڑ لوگ ہیں، جس میں سے 1.3 کروڑ مسلم ہیں، تو یہ ریشو بہنوں اور بھائیوں 1:10 کا آلموسٹ ہو جاتا ہے۔ اب آپ اگر پورے 2000 ارکان مانیں گے نا مہاراشٹر کے، تو ہر رکن جماعت کے حصے پر 55,000 لوگوں کی ذمہ داری آتی ہے۔ تو بظاہر تو یہ ایسا لگ رہا ہے کہ ناممکن چیز ہے، لیکن نہیں، یہ کوائٹ ممکن ہے۔ بس ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم کو ایسے ہی لگ جانا جیسے صحابہ کرام اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لگے تھے۔ لہذا ہماری ہر ایکٹیویٹی اور جو بھی چیز ہے وہ بہت ہی لاجیکل ہونی چاہیے۔ اقامت دین یہ ہمارا خواب، اس کو یہ نہیں سمجھے کہ یہ ایک دن میں ہو جائے گا۔ اس کے لاجیکل سٹیپس کیا ہے ذرا دیکھیں، آپ غور کریں کہ پہلی جو حالت ہوتی ہے نا، لوگوں کو لا علمی ہے، پتہ ہی نہیں۔ سیکنڈ، جب آپ بولنا شروع کیے، تحریک اسلامی نے کچھ نام نکالا، حکومت الہی، اقامت دین، تو ایک سرسری معلومات، اویئرنیس والی سٹیپ آتی۔ پھر وہ لوگوں کو آپ لے کے ان کو اور نالج دیتے ہیں، ان کی تربیت کرتے، تو ایک اور سٹیپ آگے جاتے ہیں ہم۔ پھر وہ لوگ اپنی زندگی میں اور آپ ترجیح سیٹ کرتے کہ نہیں بھائی، اقامت دین واقعی بہت ہی امپورٹنٹ ہے، یہ فریضہ ہے، اس کے لیے مجھے اپنی زندگی کی ترجیحات کو چینج کرنا ہے۔ اور جب بہت زیادہ کنوکشن اور یقین ہو جاتا ہے نا، تو وہ ترجیح نمبر 1 ان کی ہر ایکٹیویٹی کا مرکز، وہ محور، پھر وہی ہو جاتا ہے، اور وہ ایکشن میں آ جاتے ہیں، عمل میں آتے ہیں۔ تو اس طرح سے جب وہ عمل میں آئیں گے نا، ایسے سارے لوگ، اتنے لوگ کہ جو اب اس دنیا کے نظام کو چلا رہے ہیں، ان سے زیادہ یہ والے لوگ جب آ جائیں گے نا، تو دین کا اسٹیبلشمنٹ، دین کا قیام ہو جاتا ہے۔
تو یہ ایسا ہمارا سسٹم ہوتا ہے. ابھی ہم کہاں کھڑے ہیں اس کا اندازہ آپ کو یہاں سے ہوگا کہ یہ وہی ہے، لا علمی ہے، اویئرنیس ہے، نالج، پھر ترجیح، پھر کنوکشن اور ایکشن. ہم کہاں ہیں؟ ہم ابھی ہے نالج، علم، تربیت اور ترجیح کے مرحلے میں، ہے نا. یہاں سے لوگوں کو ہم کو کنوکٹ کرنا ہے، ان کو یہ چیز کنوینس کرانی ہے کہ ہم نے اس دین کو قائم کرنا ہے. تو انشاءاللہ تعالی یہ بڑھے گا، قائم ہوگا. تو ہم، آپ اور پوری قوم اس کو قائم کرے گی انشاءاللہ تعالی. آل یہ کام ہوگا. اپنی اہمیت کو جانے اور پہچانے. میں اکثر یہ شعر علماء کا کہتا ہوں کہ بے خبر تو جوہر آئین ایام ہے، تو زمانے میں خدا کا آخری پیغام ہے. یقین مانے میرے محترم بھائیوں، بہت ہی عزیز بہنوں، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم کو چن لیا ہے. اگر یہ کام ہم نے نہ کیا، یقین مانے یہ کام ہمارے علاوہ پوری دنیا میں کوئی نہیں کر سکتا. زمانے کی آخری آس اور آخری پیغام ہم ہی ہے، جو پورے دین کو اس کے وسیع تر مفہوم اور وسیع تر تصور کے ساتھ لینے کا، چلنے کا دعویٰ کرتے ہیں اور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ورنہ ہماری کئی دینی جماعتیں ہیں اور ان کے اوپر وہ قول صادق آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس طرح سے کہا کہ سب مل کر نا یہ دین، اس دین کو قائم کرو، ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فی، اور اس میں تفریقے نہ ڈالو. ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے اپنے دین کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالے اور ہر ایک کے پاس جو کچھ ملا ہے پکڑ لیا اس نے، اسی میں وہ مگن ہے. تو یہ حالت ہماری قوم کی ہے. ہم کو اس سے اس کو اوپر ابھارنا ہے. لہذا جو کام ہم کر رہے ہیں، سب سے پہلے کہ اس کا آبجیکٹو ہم کو کلیئر ہونا چاہیے، جو میں نے ابھی آپ کے سامنے واضح کیا کہ ہم یہ کام کیوں کر رہے ہیں، درس قرآن کیوں دے رہے ہیں، ہمارا ہفتے واری اجتماع کیوں ہو رہا ہے. اس لیے نہیں کہ میں نے تفہیم القرآن، معرف القرآن، تدبر القرآن پڑھ کے اس کا حاصل مطالعہ لوگوں کے سامنے پیش کر دینا ہے اور آ جانا ہے. نہیں، بالکل نہیں. یہ ہمارا ایک ٹول ہے. مجھے وہ سامعین کے ذہن کو، فکر کو اور ان کے عمل کو چینج کر دینا ہے اور ان کو تحریک کا حصہ بنانا ہے. تو آبجیکٹیوز ہم نے دیکھے. یہ آبجیکٹیو یعنی کہ مقصد کلیئر ہو گیا نا کہ کیوں، اس کے بعد میں آنسر آتے تھے پھر کیا. تو جو ہمارے کنٹینٹ ہے، اب وہ کنٹینٹ میں آپ کا قرآن شریف کی آیتیں ہیں، حدیث شریف ہے، یا پھر دوسرا کوئی لٹریچر ہے، یا کرنٹ افیئر سے جو کچھ بھی کنٹینٹ دیں گے اس کا مقصد وہی ہونا چاہیے کہ ہم لوگوں کو باور کرا رہے ہوں. ٹھیک ہے. لہذا وہ کنٹینٹ ہم کو کریٹ کرنا ہے. مجھے یہ بتائیں پھر سے اس میں کہ آپ لوگ کتنی تیاری کرتے ہیں اس کے لیے. کنٹینٹ کریٹ کرنے کے لیے ایک سمجھیے آپ آدھے گھنٹے کا درس ہے، بالکل آنیسٹلی بولیں کہ آدھے گھنٹے کے درس کے لیے ہر بار کیا آپ نئی تیاری کرتے ہیں؟ چیٹ میں بتائیں آپ جلدی جلدی کتنے گھنٹے کرتے ہیں. جی ہاں، ماشاء اللہ، الحمدللہ. جی، ویری گڈ، بہت اچھے. یس یس، بہت بڑھیا. یہ تیاری یقین مانے یہ وہ تیاری ہے جس کو ہم غور و فکر اور تدبر کہتے ہیں نا قرآن میں، اور جس پر جو ثواب ہے اس سے کہیں زیادہ ثواب انشاءاللہ آپ کی ایک ایک منٹ کی تیاری پہ آپ کو ملے گا. یہ کنٹینٹ آپ کے کیسے ہونے چاہیے اس کے تعلق سے میں کچھ اور رہنمائی آپ کی کرنا چاہوں گا اس سلسلے میں. انشاءاللہ ہم اس کے اندر سیکھیں گے بھی اور بھی آگے یہ سیشن میں بھی اور اس کے بعد بھی. یہ کنٹینٹ بھائی اور بہنوں بہت امپورٹنٹ ہے. یہی آپ کو دوسرے لوگوں سے روایتی طریقے سے الگ اور نمایاں کرے گا. یہی آپ کی پہچان رہے گی کہ یہ لوگوں کے پاس، یہ جماعت اسلامی کے جو لوگ ہیں، ان کے جو اجتماعات ہوتے ہیں صاحب، ادھر جاتے کوئی نئی چیز سیکھنے کو ملتی ہے، کوئی نیا پرابلم کا سولوشن ہم کو ملتا ہے، کچھ نہ کچھ ہم کو ویلیو ایڈیشن ہوتی ہے. لہٰذا آپ بھی چلے ہمارے ساتھ اور یہ لوگوں سے کنیکٹ ہونا چاہیے. یہ ہے اصل لوگ جو ہماری خیر خواہی چاہتے ہیں. یہ ہے اصل لوگ جو ہمارے فیئر کو، ہمارے اپریہنشن کو دور کرنے والے، ہمارے زندگی کو آسان کرنے والے لوگ ہیں. اس طرح کا کنٹینٹ ہونا چاہیے. تو یہ کنٹینٹ کیسے بنائے، یعنی کہ واٹ، اور پھر
وہ بنا بنایا کنٹینٹ آپ کتنے بہترین طریقے سے پروس سکتے ہیں، پریزنٹ کر سکتے ہیں، ان کے سامنے پیش کر سکتے ہیں. اس کے لیے ہم کو دو چیزیں، دو سکلز سیکھنی ہے. نمبر ایک بہت ہی امپورٹنٹ، جس کے اوپر ساری دنیا دھیان دے رہی ہے، وہ ہے کمیونیکیشن اسکل، اور نمبر ٹو ہے پریزنٹیشن اسکل. مطلب بھائی اور بہنوں، یہ دو اسکل اتنی امپورٹنٹ ہے کہ آپ کی پرسنل زندگی میں، آپ کی پروفیشنل لائف میں، ایجوکیشنل اکیڈمکس میں بھی، اور آف کورس ہماری تحریکی زندگی میں بھی، جس کی غیر معمولی اہمیت ہے. اور یہ ایسی آرٹ ہے جس کو ہم نے سیکھنا بہت ہی ضروری ہے. تو وہ بھی انشاءاللہ تعالی ہم سیکھیں گے، اور یہ ایک لمبا اور بڑا سیشن رہے گا انشاءاللہ، جس کے اندر کہیں گے. اب ہم پھر سے آتے ہیں ایک بار کہ بلین ڈالر کویسچن کیا تھا ہمارا، وائی. ہم نے کئی بار یہ کیا، سروے کیا، اور کئی مرتبہ مقررین مدرسین کے ٹریننگ کی ہم نے کچھ ورکشاپ لیے. وہاں جب ہم نے پوچھا لوگوں سے کہ بھئی آپ کتنی مرتبہ، مطلب کیا آبجیکٹو کے ساتھ آپ لوگوں کے سامنے کرتے تھے، بولا یہ درس، یہ ہمارا ہفتے وار اجتماع ہے بس. بہت کم لوگوں نے یہ کہا کہ ہم اس کے ذریعے لوگوں کو تحریک اسلامی کا حصہ بنانا چاہتے ہیں. سو یہ بڑی افسوسناک بات ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہمارا جو آبجیکٹو ہے، مشن ہے، وہ بہت ہی کلیئر ہونا چاہیے. اور وہ کیا ہے؟ ٹرانسفارمیشن. ہر شخص کا انڈیویجول ایز اے فرد اس کا ٹرانسفارمیشن ہو، اس میں چینج اور بدلاؤ آئے. اور نہ صرف یہ بلکہ پوری سوسائٹی میں چینج آئے، پورے دیش اور پورے ملک میں چینج آ جائے. وہ چینج جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہتے ہیں، جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر کے گئے ہیں. تو یہ نظریہ ہم چینج کر دیں گے انشاءاللہ، اور پبلک کا پرسپشن ہم چینج کرنے والے ہیں. یہ مشن کے ساتھ میں ہم تمام اپنی ایکٹیویٹیز کو لیں گے. یہ ہم بیان کر چکے ہیں، ٹو چینج دا پبلک اوپینین. ٹھیک ہے بھائی اور بہنوں، یہ چیز بھی ہم نے دیکھ لیا ہے. یہ گراف کو ہم کو بہت جلد آگے تک لے کے جانا ہے. اب ہمارا جو پریزنٹ اسٹیٹ ہے، پریزنٹ اسٹیٹ سے مراد یہ کہ جماعت اور ان کے لوگوں کے تعلق سے لوگوں کا پرسپشن اور لوگوں کا ہمارے ساتھ جڑنے کا رویہ، یہ چینج ہو کے جو ڈیزائرڈ اسٹیٹ ہے، جو ہماری مطلوبہ حالت ہے، وہ یہ ہے. اس میں ہم کو موو کرنا ہے، ٹرانسفارم کرنا ہے کہ لوگ ہمارا حصہ بن جائیں. تو وہ کیسے بنیں گے؟ وہ کیسے بنیں گے؟ ہاں، کئی بار یہ بھی ہوا کہ بھئی ہم کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں؟ ہم انفارمیشن شیئر کر رہے ہیں. ابھی تک کائی کے لیے کر رہے ہیں؟ ثواب کے لیے، ثواب ملے گا. اجتماع ہو رہا ہے، اجتماع میں ہم جا کے جوائن ہو رہے ہیں. کیوں جوائن ہو رہے ہیں؟ اس لیے کہ ثواب ملے گا. صرف ثواب کے لیے نہیں، ہم کو اس کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے کہ ثواب تو ملتے جا رہا ہے، لیکن وہی 20 لوگ بیٹھ رہے ہیں اور وہی اٹھ کے چلے جا رہے ہیں. پھر وہی 20 لوگ بیٹھ رہے ہیں، اور ان کی زندگی ہے، ان کے معاملات، ان کے شب و روز ویسے کے ویسے ہی ہے. اس کے اندر کوئی ٹرانسفارمیشن نہیں ہو رہا ہے. کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ پتہ ہے آپ کو؟ کوئی بتا سکتا ہے مجھے کہ یہ ٹرانسفارمیشن نہیں ہو رہا ہے؟ اچھا یہ بتائیں مجھے کہ یہ ایسی حالت نہیں ہے جو میں نے بیان کی کہ وہی لوگ سالہ سال سے ہمارے ساتھ آتے ہیں، سنتے چلے جاتے ہیں، لیکن ان میں کوئی ٹرانسفارمیشن نہیں ہو رہا ہے. کیا یہ بات صحیح ہے؟ جی، ہے نا؟ صحیح ہے. اوکے، ٹرانسفارمیشن کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ جلدی سب لوگ ٹائپ کریں. کیوں ٹرانسفارمیشن نظر نہیں آ رہا ہے؟ کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ دنیا میں مشغول ہے، عمل نہیں ہے، تدبر نہیں، اوکے، انداز پرانا ہے، مشن نہیں ہے، کوشش نہیں ہے. بالکل صحیح احساس ہے آپ کے. اوکے، ہو رہا ہے، کم ہے. جی، ترجیحات الگ ہے. جی، رسمی طور صرف ثواب، تھیورٹیکل اپروچ ہے موسٹلی، چینج نظر نہیں آ رہا ہے. اوکے، ٹھیک ہے، نیت نہیں ہے، یہ ساری چیزیں. جی، ایک ریزن ہے جو میں شاید آپ کو بتانا چاہوں گا اور آپ متفق ہوں اس سے. کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ بیکاز نو انویٹیشن ٹو جوائن اینڈ ایکٹ. ہم یہ کب کہہ دیتے ہیں، درس قرآن پورا ہوتا ہے، دعا کے اوپر اختتام ہوتا ہے، اور سب لوگ خوش ہو کے اللہ کا شکر ادا کر کے ہاتھ پھیر کے چلے جاتے ہیں. ہم اس میں
ये नहीं कर रहे हैं कि हम उनको उनको इनवाइट करें। तो अभी हमारी इंफॉर्मेशन से ट्रांसफॉर्मेशन के लिए उनको इनवाइट करना है। ये अप्रोच, ये स्टेप अब आप याद रखें। क्या करना है हमको? इंफॉर्मेशन टू इनविटेशन फॉर ट्रांसफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन से उनको बुलाना है, इनवाइट करना है। इनवाइट, कम जॉइन अस। जब तक आप ज्वाइन नहीं करेंगे, इनवाइट नहीं करेंगे, तो वो आपको ज्वाइन नहीं करेंगे, आएंगे ही नहीं। आपने दावत ही नहीं दी तो उनको भी क्या लगता है, आपके हर हर एक दर्स का, हर एक गुफ्तगू का, हर एक प्रोग्राम का आउटकम लास्ट में दावत होनी चाहिए। दावत इलल तहरीक, इस्लाम की इकामत दीन की तरफ दावत की। ये हुआ घुमा फिरा के आप लाएंगे कि इसके लिए इज्तिमायत जरूरी है, और इज्तिमायत का आप जब तक हिस्सा नहीं बनेंगे, हमारे समाज में जो अभी जो कुछ बयान किया गया वो चेंज नहीं आ सकता। जो आप चेंज चाह रहे हैं वो चेंज नहीं हो सकता। अगर आप चाहते हैं तो जब तक आप हमारे इस दावत का, इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बनेंगे, तब तक ये नहीं होगा। तो कम ज्वाइन अस। तो अब आज का जो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो टेक अवे है वो क्या है? इनविटेशन। पहली चीज मैंने बताई वो था हमारा मिशन, ऑब्जेक्टिव। हर चीज हम पहले से देखें कि इसका मुझे आउटकम क्या चाहिए। वो ऑब्जेक्टिव डिफाइन होना चाहिए कि मुझे अपनी फिक्र बतानी है। ये नंबर 1 सबसे पहला। ये जिंदगी भर याद रखना है भाइयों और बहनों कि पहला हमारा जो काम है वाई, वो है हमारा इकामत दीन, लोगों के जहन और फिक्र को तब्दील कर देना, उसमें इकामत दीन दाखिल कर देना। नंबर 2, जो लोगों को हम ये बात बोल रहे हैं उनकी जिंदगी में बदलाव आना चाहिए, उनको इनवाइट करना है हमको। क्यों इनवाइट करना है? ताकि वो इसका हिस्सा बने और वो ट्रांसफॉर्मेशन हो। तो नंबर 2 है इनविटेशन फॉर ट्रांसफॉर्मेशन। चलिए, इसमें कोई अगर डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। इसके लिए अब ट्रांसफॉर्मेशन के लिए ये है हमारे टूल जो हम पहले से बयान कर चुके हैं कि हमारे दुरूस है, हदीस है, तकरीर, खुतबा, वर्कशॉप है, डिबेट, डिस्कशन, सिंपोजियम, जो कुछ भी है ये टूल है, ये मकसद नहीं है। ये बात बिल्कुल वाजे हो। मकसद हमारा निज़ाम इलाही और रिज़ाए इलाही है, इकामत दीन है। मकसद हमारा लोगों के ओपिनियन को इस काम के लिए चेंज करना है। मकसद हमारा लोगों को हमारे साथ जोड़ देना है, उनको लेकर ये काम करना है। उसके लिए ये हमारे टूल्स हैं। अब ये टूल को हम कितने अच्छे से बरत सकते हैं, उसके लिए हमको बहुत ही अच्छा कंटेंट तैयार करना है। ठीक, वो कंटेंट क्या होना चाहिए? मुझे जानकर खुशी हुई, और वो सब लोगों को मैं मुबारकबाद भी देता हूँ और अल्लाह से दुआ भी करता कि उनको और बरकत दे, जो इसके लिए खास एफर्ट लेते हैं, तैयारी करते हैं, इधर उधर से रिसर्च करते हैं, डेटा लेके आते हैं, और एक अच्छा मवाद तैयार करके वो अपने आधे घंटे के दर्स की जिम्मेदारी को बहुस्ने खूबी पूरा करते हैं। काबिल मुबारकबाद है, और अल्लाह सुब्हानहू ताला यकीनन उनका अज्र देगा, और यकीनन उनके इस एफर्ट से ट्रांसफॉर्मेशन आएगा इंशाअल्लाह। तो वो कंटेंट क्या होने चाहिए? नंबर 1, आउटकम बेस्ड। हमको पहले ही मालूम हो कि आज के दर्स में मुझे लोगों को इस चीज की तरफ तवज्जो दिलाने। फॉर एग्जाम्पल, आज का दर्स अ, मुझे पता चला भाई कि समाज के अंदर नौजवान लड़के लड़कियां बेजा इस्तेमाल, बेधरे मोबाइल का इस्तेमाल कर रहे हैं। क्या ऐसा करूं कि ये पेरेंट्स जिम्मेदार बने, बच्चे हमारे जिम्मेदार? उसके ऊपर आपने बहुत अच्छी तैयारी की और बहुत ही अपीलिंग कंटेंट किया। और आपका मकसद क्या है कि बाय द एंड जो यूजर है वो उसकी अहमियत को उतनी ही समझे जितनी उसकी जरूरत है, और बेजा इस्तेमाल को या तो पूरा खत्म कर दे या उसको मिनिमम कर दे। ये डिसाइड आपने किया। हाँ, इसके अंदर आपको कई रिसोर्सेज ऐसे हैं जो आपको हेल्प में, मैंने खाली सरसरी तौर पे यहाँ पर बताया कि ये कंटेंट, ये मवाद आप जेएच मरकज के यूट्यूब चैनल और उसके हफ्तेवारी इज्तिमात और उसके अलावा इस ग्रुप पे आप बने रहें। इंशाल्लाह आपको तमाम चीजें बिल्कुल रेगुलरली दी जाएगी, जिससे आप बहुत अच्छा कंटेंट तैयार कर सकेंगे और डिलीवर कर सकेंगे इंशाल्लाह। तो इसमें आपकी पूरी मदद एचआरडी करेगा इंशाल्लाह, और कंटिन्यूस करता रहेगा। आपको खुद भी टॉपिक्स को ना बहुत ही हिकमत के पुर हिकमत तरीके से वाइजली चूज करना है, बहुत ही अच्छे तरीके से चूज करना है। उसमें इंपॉर्टेंट जो चीज है भाई और बहनों, वो करंट अफेयर्स है, करंट सिचुएशन है।
देखिए, मैं अक्सर सवाल लोगों से करता हूँ जब हम टीचर्स ट्रेनिंग या करते हैं इस तरह से कि भाई लोग आपकी बात क्यों सुने आप? तो जब तक उनको ऐसा नहीं लगता कि मेरे लिए इसमें कुछ है, समथिंग इज इन इट फॉर मी, तब तक आप लोगों से कनेक्ट नहीं हो सकते, उनकी बात नहीं बना सकते। तो ये ओकेजन होते हैं कि लोगों को किसी सॉल्यूशन या किसी मसले का हल चाहिए होता है। लोगों को उनके कामों को आसानी चाहिए होती है, लोगों को खुशखबरियाँ अच्छी लगती है, लोगों को हौसला और उम्मीद अच्छी लगती है। ये देने वाले लोग अगर आप बनेंगे, तो लोग ज़रूर आपकी तरफ मुतवज्जे होंगे। जो कुछ हो रहा है हो और उसके क्या इफ़ेक्ट पड़ेंगे, उससे लोग आपसे कनेक्ट होंगे। करंट इश्यूज़ से उनकी परेशानी और मुश्किलों के अंदर जो आप हल देंगे, उसके लिए। रॉन्ग प्रैक्टिसेस को आपको रोकना है। इसमें हमको कंटेंट है, इसमें हमारा कंटेंट का स्कोप है। अ, लोगों को हम ये बताएं कि जितने भी मसाइल के हल पेश किए जा रहे हैं, इन सब में सबसे बेहतरीन सुपीरियर इस्लाम का कैसे हो सकता है, इसके अराउंड हम अपना कंटेंट तैयार करें। ये गाइडलाइंस है जो आप देखें कि इसके अंदर आपको मिलेगा। लोगों की जरूरतें और लोगों का कंसर्न, इसमें सबसे बड़ा स्कोप है आपको। क्या क्या है जरूरतें? फॉर एग्जांपल, लोगों के फैमिली इश्यूज है, इसके ऊपर आप बोले। अगर आपके मकाम पर काउंसलिंग सेंटर चलता है और उसमें किस तरह लोगों को आप हेल्प कर रहे हैं, तो उसकी उसके ताल्लुक से बताया कि देखिए हम सिर्फ बोल नहीं रहे बल्कि हमने प्रैक्टिकली ये काम चला रखा है, आप आए ज्वाइन हो इसमें। अच्छे अच्छे लोग हो सकता है आपके साथ ज्वाइन हो, आपकी काउंसलिंग की टीम बढ़े, अपनी जगह पर खोलने की ऑफर करे। लोगों के इश्यूज, तो फैमिली एक बहुत बड़ा मैटर है इसमें। मियाँ बीवी के ताल्लुकात हो सकते हैं, पेरेंटिंग हो सकती है, बच्चों की तालीम तरबियत, वालिदैन की केयर वगैरह वगैरह। एजुकेशनल प्रॉब्लम बहुत ही सेंसिटिव प्रॉब्लम है, बहुत सारे अक्सरियत पेरेंट्स की इस ताल्लुक से बड़ी संजीदा है, बहुत सीरियस है, लेकिन बहुत ज्यादा नाबलद है, बहुत ज्यादा इग्नोरेंट है, नहीं मालूम उनको, अनअवेयर है। अगर आप ये चीज लेके जाते हैं तो लोग आपको कान धर के सुनेंगे और इसके थ्रू भी आप उनकी रहनुमाई कर सकेंगे। हमको लोगों से कनेक्ट होना है। कनेक्ट होने के लिए ये सारे कंटेंट हमारे लिए माशाल्लाह बेहतरीन जराए हैं। आज देखिए उरियानियत और बेहयाई उरूज पर जा चुकी है और पेरेंट्स अपने बच्चे बच्चियों के ताल्लुक से बेइंतहा फिक्रमंद है। तो इसके ऊपर आप कंटेंट बनाएं, इस पर आप लोगों के लिए खास इज्तिमात में इनवाइट करें और इससे कैसे बचा जाए, कैसे तदबीरें की जाए, ये हल पेश करें। लोग जुड़ेंगे आपसे इंशाल्लाह। गुड पेरेंटिंग की बात हमने की। ड्रग्स, मोबाइल एडिक्शन, भाई और बहनों, ये इतनी बड़ी, इतनी खतरनाक और ऐसी तेजी से फैलने वाली वबा हमारे चल पड़ी है। इसमें तो जितना काम आप करेंगे उतना कम है। अपने लोगों को, एक्सपर्ट को आप बुलाएं, वर्कशॉप्स रखें, स्कूल्स कॉलेजेस के अंदर रख सकती हैं आप, सोशल गैदरिंग्स के अंदर रख सकती है, बड़े बड़े हॉल के अंदर आप रख सकते हैं। और इस पर उम्मत की और सोसाइटी की आप रहनुमाई कर सकती है। लोग जुड़ेंगे आपसे। हमारी जीनियस इसमें है कि सिर्फ ये एक्टिविटी नहीं हो जाए, अल्टीमेटली लोगों को फिर से हम बार बार ये करें कि मिशन की तरफ बुलाइए। सारे टूल्स है जिसका हम इस्तेमाल अपने मिशन को हासिल करने के लिए कर सकते हैं। ठीक, इश्यूज की हमने बात की, तो अब और कुछ जो मैंने यहाँ पर आपके सामने रखे, कुछ लोग चैट के अंदर डाल सकते हैं कि इसके अलावा भी क्या इश्यूज हो सकते हैं, तो बाकी सब लोगों की रहनुमाई हो जाएगी। एक 40 सेकंड के अंदर फटफट सब लोग टाइप करें। तो और भी जो मैंने यहाँ बयान किया, इसके अलावा भी माशाल्लाह आप तमाम हजरात से इश्यूज हमको देखने को मिलेंगे। जी, मैट्रिमोनियल प्रॉब्लम। वैलेंटाइन डे सामने आ रहा है, देखिए उसके ऊपर आपने किया होगा, है ना। मेंटल हेल्थ है, उर्दू जी की जिंदगी, अजदवाजी जिंदगी, कुर्यानियत। जी जी, मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम देखिए, इनजस्टिस है, बहुत अच्छे। और भी बिलासूदी कर्ज है, रिश्ते है, कुरान, हमारी गफलत, हेल्थ इश्यूज, माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए आप सोचेंगे तो बहुत अच्छी अच्छी चीजें बिल्कुल माशाल्लाह मिलती रहेंगी।
हाँ, सुन्नतों को जो निगलेक्ट किया जा रहा है उसके ऊपर हम बोल सकते हैं। लिहाजा लर्निंग हमारे लिए यही है कि अगर हम सोचेंगे कि इश्यूज क्या है, तो गौर व फिक्र करके हम अपने पुराने डिप्रेशन है, मुस्लिम पर्सनल लॉ है, विरासत है, ब्लड की, बच्चों की तरबियत है, जी जी, बेहयाई है, तो बहुत अच्छे। ये बस यही असल चीज है कि ये छोटा सा रिसर्च, ये छोटा सा हमारा माशरे में चल फिर के लोगों से पूछ कर नब्ज पकड़ना, तशखीस करना और फिर उसका हल देना, यही असल में अपना काम है, तहरीक इस्लामी का काम है। बहुत अच्छी, जी, ठीक है, इंशाल्लाह। तो आप देखेंगे कि इंशाल्लाह लोग हमसे जुड़ेंगे। हमको बुलाना है टीचिंग्स ऑफ कुरान की तरफ, जो कंटेंट है हमारे, हम उसके अंदर देख रहे हैं भाई और बहन, कि कुरान की टीचिंग्स ये हमारा अल्टीमेट गाइड है, ये हमारा बेसिक्स है, सारे इंसानों के प्रॉब्लम का हल है। ये हम शौरी लातौरी शौर से उनको बताएंगे, उनको इंस्पायर करेंगे, मोटिवेट करेंगे, एंड लव एंड लिव बाय कुरान, इस पर उनको उभारेंगे कि भाई कुरान से मोहब्बत हो जाए, कुरान के साथ जीने और मरने वाले हम बन जाए इंशाअल्लाह ताला। तो फिर देखिए कैसा मजा आएगा, इस पर हम उभारे, लोगों को स्टडी करने पर, कुरान को सीखने सिखाने पर और उसको फॉलो करने पर उभारे हम। ये हमारे कंटेंट के बेसिक्स और ये हमारे कंटेंट के फंडामेंटल रहे। जी, उसकी बरक़ात, उसके फ्यूज, उसके बारे में हम बोल सकते हैं। ये बहुत बड़ा फील्ड है जिसके थ्रू हम लोगों को माशाल्लाह मोटिवेट कर सकते हैं, है ना। अब आप देखिए, एक बहुत ही अच्छा चेंज मेकर है ना हम लोग, एक अच्छी सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी जो आ रही है भाई और बहनों, वो है हमारा रमजान। अब ये हम तय कर लें, हमारे सारे महाराष्ट्र के स्पीकर माशाल्लाह जिम्मेदारान सुन रहे इस बात को, कि इस बार हमको ये रमजान, उसकी फजीलतें और उसका इस्तकबाल पे कम, यानी हमने क्या करना चाहिए इस पे कम फोकस करके क्या नहीं करना चाहिए इस पे ज्यादा फोकस करें आप। अगर ये आपने कर लिया ना, क्या नहीं करना चाहिए, यानी इफ्तार के अंदर पकोड़े नहीं तलने चाहिए, मार्केट के अंदर खवातीन नजर नहीं आनी चाहिए, इस साल रमजान के पर्दे, सोफे, चादर और पेंट नहीं होगा, सिर्फ कुरान होगा, सिर्फ ताक रातों का एहतमाम होगा, सिर्फ भूखा रहने का एहतमाम होगा, हमारे दस्तरखान पे खजूर पानी ही होगी इंशाल्लाह, हल्का फुल्का खाना होगा, इस पर फोकस करें। देखिए चेंज मेकर इस बार होता है क्या चेंज, काउंटर्स, जो फूड काउंटर पूरी रात चलते हैं, इसको हमारे नौजवान, हमारे मर्द हजरात जाके रोके, कंडेम करे, एक एक बंदे को, होटल लगाने वाले को बोले कि इस साल इसका एहतमाम ना करें, पूरी रात खाने में और पूरा दिन सोने में नहीं डाले, हमारी जो रूटीन की एक्टिविटी वो हो, लेकिन हल्के फुल्के खाने के साथ, और मैक्सिमम एक्टिविटीज, व्हाट्सएप बंद, इंटरनेट बंद, ओनली कुरान मुसहफ के साथ। तो ये कहता है मैं कुरान मोबाइल में पढ़ूंगा, उसी में सूंगा, नहीं, इस महीना एटलीस्ट मुसहफ हार्ड कॉपी के कुरान की हाथ में लें। चलिए इसके ऊपर एक कैंपेन चलाएं, लेट अस सी क्या होता है, क्या चेंजेस आते हैं समाज में। वी आर चेंज मेकर, हमको ये चैलेंज लेना है। जब तक हम चेंज नहीं करें, देखिए कौम को ना हर चीज रिवायती तौर से करने की, हमको भी बोलने की आदत हो गई है और उनको भी सुनने की आदत हो गई है, ये स्टीरियोटाइप को ब्रेक करना है, चेंज मेकर वही है, ब्रेक करना है, तोड़ना, कुचल देना है इसको, और एक नई चीज कंस्ट्रक्ट करनी है, विच इज बेटर, विच इज एवरलास्टिंग इंशाल्लाह। तो कुरान के ताल्लुक से ये कंटेंट के बारे में मैंने आपको बताया, अल्लाह सुब्हानहू ताला को जुड़ने का जरिया कैसे है, इससे बरकत कैसी आती है, इससे रूहानियत का इर्तिका कैसे होता है, माशाल्लाह ये सारी चीजों के ऊपर आप फोकस करें, कंटेंट बनाएं, अपनी तैयारी करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, आपका नमूना, मतलब भाई और बहनों, हम चाहते हैं कि प्यारे नबी की सरसरी किसी सीरीज ऑफ लेक्चर के अंदर सरसरी पूरी की पूरी सीरा है, किसी महीने के अंदर आप ये डिसाइड कर लें किसी खुतबात जुमात की सीरीज में कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एज ए कायद कैसे थे, पूरा कंटेंट रिसर्च करके पेश करते रहे हर हफ्ते। यकीन माने जब आप ये काम करेंगे ना, लोग जुड़ जाएंगे आपसे, कह रहे पता नहीं अब अगले हफ्ते अल्लाह के रसूल का कौन सा पहलू सामने आना। ये होना चाहिए। हमारी बहनें, हमारे भाई जो दरस कुरान में जाते, तो अगले हफ्ते बहन क्या है टॉपिक, ये पहले से आप बताएं कि आने वाला दरस कुरान इस मौजू पर होगा, ये पहले से ऐलान हो,
اور اعلان کیسے ہو؟ کیوریوسٹی کریٹ کرنے والا، پیاس کریٹ کرنے والا، انفارمیشن نہیں ہونی چاہیے، کیوریوسٹی ہونی چاہیے. فار ایگزامپل، کیا آپ چاہتے ہیں آپ کے بچے آپ کے فرمانبردار بنے؟ کوشچن مارک. تو آئیے درس قرآن، بچوں کی تربیت، بس پھر دیکھیے کیسے آتے ہیں، اور اس میں پھر دیجیے. آپ نے وعدہ کیا کہ آپ ان کو حل دے رہے ہیں تو آپ اس میں دیجیے. تو ایٹ دا اینڈ آف دا پروگرام اگر آپ چاہتے ہیں، جاننا چاہتے ہیں کہ کیا میرا یہ ٹاک، کیا میرا یہ درس کامیاب تھا، تو وہ آپ کو کیسے پتا چلے گا؟ وہ آپ کو ایسے پتا چلے گا کہ درس قرآن ہونے کے بعد کچھ لوگ آپ سے مزید سوال کریں، نمبر 1. نمبر 2، لوگ بولیں کہ بہن، بھائی صاحب، جناب، اگلے ہفتے آپ کس پر دینے والے ہو؟ پوچھے آپ سے. یا کچھ لوگ آ کے آپ سے ملے اور سمپلی یہ کہ جزاک اللہ، بہت اچھے، مطلب سمجھ لے کہ آپ نے ان کے دل کو چھوا، آپ نے ان کو ویلیو ایڈیشن کیا. یہ فیڈ بیک میں یہ نہیں کہتا اس کی خواہش کرے، میں یہ بتا رہا ہوں کہ یہ وہ ٹول ہے، یہ وہ ذرائع ہیں جس سے ہم کو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے پروگرام میں کتنی حد تک کامیاب رہے، اپنے مقصد کو ہم نے کتنے % اچیو کیا. اور اس سے اپنے نفس کو موٹا کرنا نہیں ہے، بلکہ اللہ کے حضور کیا کرنا ہے؟ شکر ادا کرنا ہے. واقعی اگر اچھا رہا تو، اور اگر اچھا نہیں رہا تو اللہ کے حضور استغفار کرنا ہے، اپنے اندر جھانک کے دیکھنا کہ وہ کیا کمی رہ گئی ہے جس کو میں نے پورا کرنا ہے. بہتر یہ ہو کہ ہم فیڈ بیک بنائیں. انشاءاللہ میں آپ سے وہ فیڈ بیک شیئر کروں گا جو ہم نے یہاں پر بنایا ہے، اور ایک سمپل QR کوڈ ہم نے پرنٹ کر کے لگا دیا مسجد میں کہ بھائی درس قرآن یہ ہونے کے بعد میں آپ اس کو جسٹ اسکین کر کے نا ٹیپ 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 کریں تو اس پروگرام کا فیڈ بیک ہم کو مل جائے گا. اس میں آپ کے مشورے، آپ کے کمنٹس، اور آپ کی جو سوچتے ہیں، جو ڈیمانڈس ہے یا کویشچنس ہے، وہ اس میں ڈالے. ایسے ہم جب سامعین کو کہیں گے تو آپ دیکھیں کتنے خوبصورت چیزیں آپ کو سامعین کے ذریعے سننے کو بھی ملیں گی، جاننے کو بھی ملیں گی، اور سیکھنے کو بھی ملیں گی. یہ کام ہم کریں. ہمارا ون وے ہوتا ہے، ہم آتے ہیں پورا اگل دیتے ہیں، اب اس کا اثر ہوا نہیں ہوا، زندگی میں چینج آیا نہیں آیا، اس سے ہم کو کوئی لینا دینا نہیں. تو یہ کام بھی ہم کریں گے انشاءاللہ، سیکھیں گے ہاؤ ٹو ٹیک دا لائف فیڈ بیک، ہاؤ ٹو امپروو آور سیلفز، کیسے ہم کریں. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمارے لیے کتنا زبردست نمونہ ہے. یہ کنٹینٹ کے لیے بہترین مواد ہمارے پاس ہے. پھر دوسرا ایک طریقہ کہ ہم لوگوں کا پرسیپشن چینج کریں، زندگی کے تعلق سے ان کا نظریہ. مٹیریلزم سے اور ٹیمپرری انجوائمنٹ میں پوری اکثریت بھائی اور بہنوں لگی ہے انسانوں کی. ان کو اس ڈومین سے، اس چیزوں سے، کاموں سے اور پیسے سے، یہ 3 چیزیں ہوتی ہے جس میں پوری انسانیت کیا ہوتی ہے؟ گھری ہوتی ہے. اس سے نکالے. یہ عام لوگ جو ہوتے ہیں نا، جیسے زمین پہ رینگنے والے کیڑے مکوڑوں کی طرح زندگی گزار رہے، ان کو جو چھوٹی چھوٹی چیزیں نا وہی سب کچھ لگتی ہے، ان کو لگتا ہے یہی ہمارا ورلڈ ہے. اور ایک جو شاہین ہوتا ہے نا، پرندہ جو سب کے اوپر ہوتا ہے، تو اس کی نظر میں وہ پورے کی پوری چیزیں چھوٹے چھوٹے تنکوں کی طرح نظر آتی ہیں. وہ نظریہ ہم ان کو دے. یہ مٹیریل سے نکل کر اسپریچویلٹی، روحانیت کی دنیا میں، اٹرنیٹی جو کبھی فانی نہیں ہونے والی لا فانی دنیا میں لے جائے، ان کو وہ جرنی کرائے، اس زمین سے نکال کر آسمان اور آخرت کی وسعتوں میں اور لامحدود زندگی میں ان کو پہنچائے. یہ کنٹینٹ بنائے، لوگوں کو لگے کہ یہ دنیا صرف یہی چیزوں کا نام نہیں، ان کی زندگی کو مقصد دے، پرپز آف لائف. یہ ساری چیزیں نا کنٹینٹ میں آپ دیکھتے ہیں. آپ اس کو یاد رکھنے کا کوشش کریں اور اس کی چنتا نہیں کریں. انشاءاللہ یہ PPT کا PDF میں بنا کے شیئر کر دوں گا. آپ اس کو زندگی بھر ریفر کر سکتے ہیں ماشاءاللہ، اور اس میں اور ایڈ کر کے اس کو رچ کر سکتے ہیں اور اس کو ری شیئر کر سکتے ہیں. یہ ہم آپ کو پورا پرووائڈ کر دیں گے گروپ پر. آپ گروپ پر ہمارے ساتھ پورے کورس تک بنے رہیے گا انشاءاللہ. پرپز آف لائف لوگوں کو دے ہم، مقصد وجود، مقصد زندگی دے، کیوں ہے تم اس زمین پر، تو یہ ہم لوگوں کو دے سکتے ہیں. عوام امت مسلمہ کو ہم بتائیں ہمارا مقصد وجود شہادت اللہ نے ناس ہے. اللہ نے ہم کو امت وسط بنایا ہے، اور یہ ہمارا ہے نظام الہی اقامت دین ہے. اور دنیا کے سامنے پورے انسانوں کی اور انسانیت کا نجات دہندہ اگر آپ کو بچنا ہے
आखिरत में उखरवी कामयाबी अगर लेनी है तो वो दीन इस्लाम पर प्रैक्टिस करना है, सिर्फ दीन इस्लाम का लेबल लगा लेना नहीं बल्कि प्रैक्टिस करना है। ये चीज हमारे हर तरह से लोगों के सामने आए, ये कंटेंट हमारे होने चाहिए। दूसरी एक और ऊंची स्टेप हम अब आपको बता रहे हैं कि आपने करना क्या है, इन्फ्लुएंस द इन्फ्लुएंसर। इसका मतलब क्या हुआ भाई और बहनों, हम एक तो हमारा जनरल अप्रोच है जो हम आवाम से मिलते हैं, मस्जिद के मुसल्लियान हमारे इज्तिमात में आने वाले हमारे मदुईन, ये है। लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो बहुत बड़ा असर रसूख रखते हैं, आप उनको असरअंदाज, उन लोगों को जिनके अंडर कई हजारों लोग हैं, कई फॉलोअर्स हैं, कई उनके मानने वाले हैं, आपने अगर उनको मुतासिर कर दिया, कोई बहुत बड़ा कारपोरेटर हो सकता है, बहुत बड़ा बिजनेसमैन हो सकता है, बहुत बड़ी सोशल ऑर्गेनाइजेशन का हेड हो, उसकी फिक्री तरबियत आपने कर दी, उसको इकामत दीन का कायल बना दिया। बहुत बड़ा कोई एंटरप्रेन्योर हो सकता है, कॉलेज का हेड का प्रिंसिपल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, जो लोगों को इन्फ्लुएंस करते हैं, ये लोगों को टारगेट करें। हमारे सिटी के अंदर कुछ लोग ऐसे जरूर हों कि उनके पास ये लिस्ट रहे जमात के पास कि ये इन्फ्लुएंसर्स है, इनको हमने इन्फ्लुएंस करना है, इनके लिए स्पेशल कंटेंट, इनके लिए स्पेशल स्पीकर, इनके लिए स्पेशल अपॉइंटमेंट लेके, अलग से नशिश लेके उनको मदऊ किया जाए, उनके सामने अपनी दावत रखी जाए। चेंज पब्लिक ओपिनियन, लोगों की फिक्र चेंज करनी है, ये काम हमको करना है। मैंने बताया कि क्यूरियसिटी हम क्रिएट करें, ऐलान करें। हमारे छोटी छोटी हमारी बच्चियां यहाँ पर माशाल्लाह मुमरा जियाओ की, और बहुत छोटे छोटे खूबसूरत फ्लायर बनाती है, उसके अंदर वो प्रोग्राम की छोटी सी डिटेल और क्यूरियसिटी, क्या आप ये करना चाहती हैं, क्या आप ये जानना चाह वगैरह वगैरह, इतना ब्यूटीफुल अट्रैक्टिव उनका एक इनविटेशन होता है हर हफ्ते के प्रोग्राम के लिए, चाहे वो छोटा रहे बड़ा रहे, वो उसका इम्प्रेशन कुछ और ही होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसका एहतमाम करें आप। खुतबात जुमा के अंदर अगले खुतबे में क्या होने वाला है उसका ऐलान करें, अगले माहाना इज्तिमा में, तरबियती इज्तिमा में, वीकली इज्तिमा में क्या होने वाला है और वो आपको कैसे बेनिफिट करेगा, ये आप उसके अंदर पहले ही दे। तो इस तरह के क्यूरियसिटी क्रिएट करने वाले हम टाइटल्स बनाएं। ये कंटेंट के ताल्लुक से हम आपको सीख रहे हैं हम सब। ठीक, फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत हमने बताई, ये आइडियल कैसे हो सकती है, हर एक को इनका एक एक पहलू लेकर भी बयान किया जा सकता है, पूरी सीरीज चलाई जा सकती है। बहरहाल बहुत ही बड़ा आपके लिए बेहतरीन रिसोर्स है। इज्तिमात में हम जब इनवाइट करते हैं तो क्यों बुलाना है उनको इज्तिमा में, कि आपकी निजात इसी में है, ये उनको बावर कराए, उनको ज्वाइन करने की दावत दें। ठीक, तो ये चंद चीजें थी जो कंटेंट के ताल्लुक से। एंड कॉल फॉर एन एक्शन, उनको दावत फिक्र और उसके बाद दावत अमल दें। एक्शन जब तक नहीं होगी भाइयों और बहनों, ये ख्वाब हमारा अकामत दीन का, ये प्रोजेक्ट अकामत दीन का, पूरे के पूरे 2000 महाराष्ट्र के अरकान कारकुनान 24 घंटे भी अगर लग जाएंगे और लोग अगर हमसे ज्वाइन नहीं होंगे तो ये क़यामत तक नहीं होगा। इंफॉर्मेशन तो हम देते रहेंगे, लेकिन अगर उसमें इनविटेशन नहीं होगा, उसके अंदर ज्वाइनिंग का जो है ट्रांसफॉर्मेशन का इनविटेशन नहीं होगा, ज्वाइनिंग की दावत नहीं होगी, तो नहीं होगा ये काम। तो एक्शन में उनको बुलाना है और वो उसके जो स्टेप्स है उनको इन्वॉल्व करना है, उनको एंगेज करके रखना है और उनको फैसिलिटेट करना है कंट्रीब्यूट करने के लिए। उनको ये बात कि भाई आप आते हैं, आपके पास बहुत अच्छे ख्यालात हैं, आइए, ये हमारा प्लेटफॉर्म है, आप अपनी अच्छी आइडियाज यहाँ शेयर कर सकते हैं, उसको शर्मिंदा ताबीर करा सकते हैं, उसको ला सकते हैं, ये प्लेटफॉर्म है, कम ज्वाइन अस, यूज दिस। तो ये है हमारा वो अप्रोच जो हम करना चाहते हैं माशाल्लाह। तो देखिए आज के सेशन में हमने ऑब्जेक्टिव यानी कि व्हाई एंड कंटेंट व्हाट, इसको हमने कवर किया है। अब हाउ यानी कि प्रेजेंटेशन, ये इंशाअल्लाह ताला हम अगले सेशन के अंदर कवर करेंगे। इस तब तक इंशाअल्लाह ये दो चीजों पर हम काम करेंगे। ठीक है, तो प्रेजेंटेशन जो रहेगा हमारा, वो प्रेजेंटेशन स्किल इंशाअल्लाह ये हम
اگلے سیشنز کے اندر سٹارٹ کریں گے. اور یہ ایک بہت ہی بڑا پروگرام رہے گا. اس میں ہم یہ کوشش بھی کریں گے کہ جہاں بھی ممکن ہو ناگزیر ہو ہم اس کو فزیکلی کنڈکٹ کرنے کی کوشش کریں. اگر ہمارے پاس واللہ اتنے ریسورس پرسن ہو گئے تو ہم اس کو لٹرلی یہ ورکشاپ رہے گا اور یہ ہم بیچز کے اندر ایک ایک پارٹیسپینٹ کی ایک ایک چیز کو کرا کے لیں گے انشاءاللہ پریزنٹیشن اسکیل میں. تو اس کا آپ خیال رکھیں انشاءاللہ کہ پریزنٹیشن اسکل ہمارا نیکسٹ پڑاؤ رہے گا. تب تک آپ ہمیں اس گروپ کے اوپر میں انشاءاللہ اس کو جو ہے اوپن کروں گا کچھ دیر کے لیے فیڈ بیک کے لیے, یا پھر فیڈ بیک ہم فلوٹ کریں گے لنک. اس میں آپ اپنے مشورے, اپنا جینوئن فیڈ بیک, کیا صحیح تھا, کیا اور ہونا چاہیے تھا, آپ کی توقعات کیا ہے, وہ ساری چیزیں شیئر کر سکتے ہیں انشاءاللہ. ہمارا اگلا اسکیڈیول کیا رہے گا, کیا کیا پلان آپ کے لیے, کیسے اسائنمنٹس تیار کرنا ہے, ویڈیو آڈیو سے کیسے تیاری کرنی ہے, پورا کے پورا سب کچھ کنٹینیوسلی اس گروپ پر شیئر ہوتے رہے گا. آپ سے درخواست ہے کہ آپ اس گروپ کے اوپر جڑے رہیں, بنے رہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ الہ العالمین ہماری کوششوں کو قبول فرمائے, آپ کے اس وقت دینے کو قبول فرمائے. اب مجھے یقین ہے مطلب بھائی اور بہنوں کہ ہمارا یہ انیشیٹو, ہماری یہ نیت ضرور رنگ لائے گی. آمین یا رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. آپ سبھی جڑے, اللہ اس کو قبول کرے. بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. پا دیے نا.